सादिया का दिल बुझा हुआ था। सुकून जैसे उससे कोसों दूर थी। वो सोच और फिक्र में मुब्तला थी। उसे समझ नहीं आ रहा था उसका सुकून कहाँ है। उसका किसी काम में मन नहीं लग रहा था। उसका सर भारी लग रहा था और दिल जैसे बोझ से भरा हो। वो बार बार मोबाइल चलाती, वीडियो देखती, लेकिन उस वीडियो के नीचे स्क्रॉल भी करती। फिर कोई वीडियो का टाइटल अच्छा लगता तो पहले वाले वीडियो को बिना पूरा देखे दूसरे वीडियो में स्विच कर दी। उसका फोकस एक जगह नहीं था। उसका दिल बेचैन था। वो चुप रहने लगी थी, लेकिन उसके चुप में भी सभी उसे गलत समझते। दूसरों की नज़रों में वो ईगो वाली लड़की थी, लेकिन वो जानती थी वो परेशान है। उसका दिल बुझा हुआ है। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अपने दिल का हाल किसे कहे, किसे वो अपने दिल के बोझ को सुनाए। कभी कभी उसके अंदर एक अजीब सा डर पैदा होता था। चारों तरफ उसे अंधेरा लगता और उसे ये लगता कि कोई उसकी परवाह नहीं करता। अचानक ही उसे इस्लामिक लाइफ कोच की याद आती है, जिसके बारे में उसने पहले भी सुना था, और इत्तेफाक से उस इस्लामिक लाइफ कोच का मोबाइल नंबर भी सादिया के पास था। सादिया ने उन्हें कॉल किया और इस्लामिक लाइफ कोच ने उसे दूसरे दिन आने को कहा। दूसरे दिन सादिया फ्रेश होती है और फिर वो इस्लामिक लाइफ कोच के पास जाती है। इस्लामिक लाइफ कोच के दरवाज़े पर वो रुक जाती है और उनके दरवाजे को खटखटाती है। इतने में एक खूबसूरत सी एक खातून दरवाज़ा खोलती है। वो इस्लामिक कोच थी। उन्होंने सादिया को अपने घर के अंदर बुलाया और उसे बिठाया। जिस जगह सादिया बैठी थी वहाँ का माहौल बड़ा खुशगवार था। सादिया को थोड़ा ज़हनी सुकून मिला। इस्लामिक लाइफ कोच ने सादिया को मुस्कुरा कर देखा, उसे पीने के लिए ठंडा पानी दिया और उससे कहा, तुम थोड़ा गहरी सांस ले लो और गहरी सांस लेकर रिलैक्स हो जाओ, फिर अपनी बात बताओ। सादिया ने वैसा ही किया। उसे कुछ चैन मिला। फिर उसने बोलना शुरू किया। पहले पहले उसे अल्फाज नहीं मिल रहे थे। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो कहाँ से शुरू करे। फिर भी उसने कहा, मेरा दिल बेचैन रहता है, मेरा सर भारी रहता है, चिड़चिड़ापन महसूस होता है, खामोश रहना पसंद है, किसी से बात नहीं करना चाहती क्योंकि मुझे खुशी ही नहीं मिल रही है, किसी काम में मन नहीं लगता, मैं क्या करूं? इतना कहकर वो खामोश हो गई। इस्लामिक लाइफ कोच ने उसे गौर से देखा। फिर उससे पहला सवाल पूछा, क्या तुम्हें हर किसी की बात बुरी लगती है? सादिया ने कहा, हाँ, छोटी छोटी बातों पर भी मैं चिड़चिड़ा जाती हूँ। इस्लामिक लाइफ कोच ने दोबारा से पूछा, तुम हर काम अधूरा करती हो? सादिया ने कहा, हाँ। उसने हाँ में सर हिलाया। लाइफ कोच ने दोबारा से सादिया से पूछा, क्या तुम्हें गुस्सा जल्द आता है? सादिया ने फिर कहा, हाँ। इस्लामिक लाइफ कोच ने उससे पूछा, तुम्हारी आसपास की चीज़ें बिखरी हुई तो नहीं रहती? सादिया ने सर उठाकर थेरेपिस्ट को देखा और उसने सिर्फ हाँ में सर हिलाया। लाइफ कोच ने उसके दिन की रूटीन जाना। सादिया दिन के कई हिस्से लेटी रहती, मोबाइल चलाती, वो कमरे में ज़्यादातर वक्त गुजारती। काम तो करती है लेकिन ज़्यादा काम को स्किप करती है, यानी कि वो आलस करती है। इस्लामिक लाइफ कोच समझ रही थी। उन्होंने कहा, मैं आपकी बातों को समझ रही हूँ, मैं आपकी पर्सनल बातों को नहीं पूछूंगी, लेकिन मैं आपको कुछ बातों पर अमल करने के लिए कहूँगी। आपकी थेरेपी की कोर्स होगी, जो कि आप में तब्दीली एक दिन में नहीं आएगी और ना ही आप सभी बातों को एक दिन में कर पाएंगी। इसलिए हर दिन मैं आपको कुछ पॉइंट बताऊंगी, रूटीन बताऊंगी, गोल बताऊंगी। आपको सिर्फ उन्हें फॉलो करना है। जो मैं रूटीन बताऊंगी, जो मैं गोल बताऊंगी, वो दीन और दुनिया दोनों से जुड़ी हुई होगी। सादिया को अच्छा लगा। उसने कहा कि वो लाइफ कोच के बताए हुए रूटीन पर अमल करेगी। लाइफ कोच ने उससे कहा कि आज से आपकी रूटीन शुरू होगी
اور آج میں آپ کو کچھ روٹین بتا رہی ہوں، انہیں اپنی نوٹ بک میں لکھ لیجیے۔ اسلامک لائف کوچ نے کہا، آپ کا پہلا روٹین ہے اپنے روم کی صفائی۔ لائف کوچ نے سعدیہ سے کہا، آپ جب اپنے گھر جائیں گی تب آپ اپنے روم میں تھوڑی دیر بیٹھ کر سوچیں کہ کیا آپ کے کمرے کا ہر سامان ترتیب سے ہے یا نہیں؟ کیا آپ کے کمرے میں آپ کو سکون مل رہا ہے یا نہیں؟ کیا آپ کے کمرے میں بنا ضرورت چیزیں تو نہیں؟ کیا آپ کے کمرے کا فرش گندا تو نہیں؟ سعدیہ ان کی باتوں کو غور سے سن رہی تھی۔ اسے ایک پل کے لیے لگا، ہاں، کمرے کی حالت تو ایسی ہی ہے، سامان بکھرا ہوا، بہت دنوں سے رکھے ہوئے سامانوں پر دھول جمی ہوئی۔ اسلامک لائف کوچ نے کہا، اگر آپ کا کمرہ تھوڑا سا بھی بکھرا ہوا ہوگا تو آپ کا دماغ الجھا رہے گا۔ آج آپ جب یہاں سے جائیں گی تو سب سے پہلے اپنے کمرے کی صفائی کریں، ایک ایک چیز صاف کریں، جس چیز کا استعمال نہیں ہوتا انہیں ہٹا دیں، کسی کو دے دیں یا کباڑی والے کو بیچ دیں۔ ایک ایک کونے کی صفائی کریں، اسے دھوئیں، اپنے کپڑے کو الگ الگ کریں، جو کپڑے آپ پہنتی ہیں انہیں الگ رکھیں اور جو کپڑے نہیں پہنتی انہیں دوسروں کو دے دیں، یا کوئی کام کی چیز بنا سکتی ہیں تو بنا لیں۔ اگر آپ دوسرے کمرے کی بھی صفائی کر سکتی ہیں تو کریں، اور اگر تھک گئی ہیں تو انہیں دوسرے دن کی صفائی کے لیے رکھیں۔ یاد رکھیں، اسلام میں صفائی کی بڑی اہمیت ہے۔ اسلام میں طہارت پر، صفائی پر بڑا زور دیا گیا ہے۔ آج کا دوسرا گول ہے وضو کرنا۔ جب آپ صفائی کر لیں تو آپ یا تو نہا لیں، اور اگر اس وقت آپ نہا نہیں سکتی تو کم سے کم آپ کپڑے بدل کر منہ ہاتھ پیر کی صفائی کر لیں اور وضو کر لیں۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ بیت الخلاء بھی جاتی ہیں تو واپس آ کر دوبارہ وضو کر لیں۔ آپ کو دن بھر بنا وضو کے نہیں رہنا۔ اگر ناپاکی کے دن ہیں تو اپنے جسم اور کپڑے کی صفائی ضرور کریں، ورنہ ہر وقت آپ وضو میں رہیں۔ تیسرا گول ہے الحمدللہ کا ذکر۔ ہر چیز کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں۔ جب آپ فارغ ہو جائیں تو ایک تسبیح الحمدللہ الحمدللہ کا ذکر کریں، یہ آپ کو سکون دے گا اور آپ اللہ کے قریب ہوں گی۔ ہر نعمت کے لیے اللہ کا شکر ادا کریں۔ آپ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں۔ شکر کرنے سے اللہ نعمتوں میں اضافہ کرتے ہیں۔ سعدیہ یہ غور سے سن رہی تھی، ساتھ ہی پہلے دن کے بتائے روٹین کو اپنے نوٹ بک میں لکھ رہی تھی۔ اس نے اسلامک لائف کوچ کا شکریہ کیا۔ وہ واپس گھر آئی۔ راستے میں اسے لگا کہ اس کے دماغ کا بھاری پن ہلکا ہو گیا ہے۔ وہ گھر آئی، تھوڑا رک کر اس نے اپنے کمرے کی صفائی کی، فالتو چیزوں کو ہٹایا، بکھرے چیزوں کو سنوارا، ایک ایک کونے کی صفائی کی، اور خود بھی صاف ہو کر اس نے وضو کیا۔ پھر ایک تسبیح پر اس نے الحمدللہ پڑھا۔ اس نے غور کیا، اس کا کمرہ بھی ہلکا لگ رہا تھا، اور اس کا دل بھی اور دماغ بھی۔ اس نے جانا صفائی کرنا کتنا سکون دیتا ہے، اور شکر کرنا اللہ کے قریب محسوس کراتا ہے، اللہ سے محبت بھی بڑھتی ہے۔ اسلامک لائف کوچ نے اسے کہا تھا، پہلے دن کے روٹین کو روز فالو کرنا ہے۔ سعدیہ نے بھی نیت کر لی کہ وہ پہلے دن کے روٹین کو روز فالو کرے گی۔ اس نے یہ بھی نیت کی کہ وہ اسلامک لائف کوچ کے کورس کو کمپلیٹ کرے گی اور روز کلاس جوائن کرے گی۔